फरमाया फस्अलू अहल ज़िक्र इन कुंतुम ला तालमून, फस्अलू सवाल करो, अहल ज़िक्र जिक्र वालों से। जिक्र वाले कौन है? इल्म वाले, आलिम उलमा। सवाल करो उलमा से, पूछो उलमा से, इन कुंतुम ला तालमून, अगर तुम आलिम नहीं हो, अगर तुम इल्म वाले नहीं हो, अगर तुम जानने वाले नहीं हो। आज हमें दर्स क्या दिया जाता है? और नहीं जी कुरान डायरेक्ट पढ़ो, कुरान डायरेक्ट खुद ही पढ़ो जी, खुद ही समझो। और कुरान खुद क्या कहता है? नहीं, फस्अलू अहल ज़िक्र इन कुंतुम ला तालमून। खुद नहीं पढ़ना, जिन्होंने पढ़ा हुआ है उनसे पढ़ना। फस्अलू अहल ज़िक्र, पूछो अगर नहीं आता तो किससे? इल्म वालों से। कुरान के माहिरीन से पढ़ो, उलमाए दीन से पढ़ो, मुफ्तियान दीन मतीन से पढ़ो, और इमाम आज़म अबू हनीफा से सीखो, इमाम मालिक से सीखो, इमाम अहमद बिन हंबल से सीखो, इमाम शाफई से सीखो। 1956-57 से पहले 4 मसनदें बिछती थी काबा शरीफ के साथ, 4 मसनदें। 1400 साल से क्या जुहला थे वहां पे? वो मसनदें जो इमाम आज़म अबू हनीफा रहमतुल्लाह ताला अलैहि, इमाम मालिक, इमाम शाफी, इमाम अहमद बिन हंबल रहमहुमुल्लाह ताला अलैहिम अजमाइन, उनकी मसनदें थे। और हर एक अपने अपने तरीक़ाकार के मुताबिक कि ये भी हदीस सुन्नत से साबित है, ये भी सुन्नत से साबित है, ये भी सुन्नत से है, ये हदीस है, ये हदीस है, ये हदीस है। उधर भी दीन पढ़ाया जा रहा है। काबा है और काबे के गिर्द परवाने हैं, मुस्तफा के दीवाने हैं। अकीदा किसी का भी गड़बड़ नहीं। नजद से लेके जहलम तक के ये लोग वो खुद तकलीद करते हैं। इमाम आज़म के मसाइल इनके अहले हदीसों के मदारिस में पढ़ाए जाते हैं। अल्लाह ताला ने फरमाया इन्नमा हर्रम अलैकुमुल मैतत वद्दम व लहमुल खिंज़ीर वमा उहिल्ल बिही लिग़ैरिल्लाह। अल्लाह ने हराम चीजें हराम बयान कर दिए, हलाल बयान कर दिए। जब बयान कर दे तो फिर बताओ भिंडी कहां है? वो तो सारे खाते हैं। तो फिर इमाम आज़म के पैर पकड़ने पड़ेंगे। आज हर मदरसे में अपना हो या पराया इमाम आज़म की किताबें चलती हैं, इमाम मालिक की किताबें चलती हैं, इमाम शाफ़ी की किताबें चलती हैं, इमाम अहमद बिन हंबल की किताबें चलती हैं। जाती तहकीक बताओ किसकी है? मेरी। फस्अलू अहल ज़िक्रि इन कुंतुम ला तालमून। अल्लाह फरमाता है पूछो आलिमों से जो जाहिल हो। जो जाहिल हो वो कुरान खुद पढ़ के मसला कैसे हासिल करोगे? कर सकते हो? उन्हें जो खुद कुरान पढ़ो, वो कहना मेरे पढ़ना नहीं आता, तो कहना कुरान पढ़ो। अरे कहना नहीं पहले सीखो, वो कहना वो सीखने का टाइम नहीं, उनमें नमाज पढ़नी है। तू मनो ये दस कि मैं 4 रकात के बजाय 5 पढ़िया ने मैं की करा? वो कहता नहीं इस तरह नहीं, तो मुझसे नहीं पूछ रहे, तकलीफ कर रहे हो? मैं कोई जनाबे वाला नबी हूं? नऊजुबिल्लाह। मुझसे पूछ रहे हो तो 5वीं रकात में पढ़ गया हूं तो क्या करूं? मुझसे ना पूछो, कुरान से पूछो। वो कहना मैंने देख के पढ़ना नहीं आता। ऐसे भी बेवकूफ मौलवी है। कहना ना कुरान डायरेक्ट पढ़ो, वो कहना मैं उर्दू पढ़े ही नहीं, मैं अंगूठा छाप आदमी हां। कुरान कहना नहीं पढ़िया तो पढ़े हुए जड़े हैं उन्होंने को पूछना। या अल्लाह तकलीद नहीं होने लगी कि ठीक है ना तकलीद, मैं कोई मना किया कि तकलीद को तकलीद करो। इसलिए कि कुरान न तुम खुद समझ सकते हो, खुद समझने के लिए पढ़ना पड़ेगा, इल्म हासिल करना पड़ेगा। और अक्सर और बेशतर लोग तो इल्म हासिल नहीं करते, वो कैसे सीखेंगे फिर? आज मौलवी साहब मिंबर पे बैठ के जनाब मसले बता रहे होते हैं, ये मसले। भाई तुम क्यों बता रहे हो? तुम तो तकलीफ के कायल नहीं हो। तुम कहते हो इमाम आज़म की ना करो, और इधर लोगों को अपने खुद मसाइल बताते हो, अपनी तकलीफ अपने पीछे चला रहे हो। लाओ अगर कोई मैदान में इमाम आज़म अबू हनीफा जैसा है। बताने का मकसद यह है कि इस तरह से मसाइल इस्तेमाल करना, कुरान से निकालना, हदीस से निकालना हर किसी की बात नहीं। देखो बहुत सारे 100 मसाइल हैं, जिंदगी के 100 मसाइल दीनी दुनियावी, जो आपको वाज़ेह तौर पर ना कुरान में मिलते हैं ना हदीस में मिलते हैं। तो आप क्या करेंगे? हम तो कर लेंगे। तो वो जो कहते हैं नहीं हम सिर्फ कुरान में सिर्फ हदीस में मानते हैं, वो इमाम आज़म के पांव पकड़ेंगे, वो इमाम मालिक के पांव पकड़ेंगे, वो इमाम अहमद बिन हंबल के पांव पकड़ेंगे, वो इमाम शाफी के पांव। खुदा हमें बताओ इस मसले में क्या करना है? और जो मर गए आज में कट्टी की कुर्बानी का मसला आया, वो कट्टे की कुर्बानी पे उन्हीं के उसी मसले के उलमा मुखालिफ हो गए। नहीं जायज है, जायज है। और अक्सरियत उलमा उनके उन्होंने कहा जी जायज है, बिल्कुल जायज है। ये गाय की एक किस्म है, भाई गाय की एक किस्म है,
یہ کس نے بتایا؟ کہا امام اعظم ابو حنیفہ نے بتایا، اور کس نے بتایا؟ مسائل تو ان کو لینے پڑتے ہیں نا. جب کتاب کھولتے ہیں تو وہ کہتے ہیں جی فلاں نے لکھا کہ وہ وفادار نہیں، ہم وفادار نہیں، پھر تم بھی تو دلدار نہیں. ایک بندہ مجھ سے مسئلہ پوچھنے لگا کہ بتاؤ اس کے پیچھے نماز ہو جائے گی، اس کے پیچھے، اس کے پیچھے، اس کے پیچھے. میں نے کہا بھائی جناب یہ دیکھ لو، میں نہیں کہتا کس کے پاس پیچھے ہوتی ہے کہ نہیں، کس کے پیچھے نہیں، لیکن اس بندے نے یہ لکھا ہے کہ نماز میں رسول کا خیال آئے. پہلے صفحے پہ لکھا نماز ٹوٹ جاتی ہے، دوسرے صفحے پہ لکھا نماز میں رسول کا خیال گدھے کے خیال سے برا ہے. جب آپ کہے گا اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد، تو بتاؤ کس کا خیال آئے گا؟ تیسرے صفحے پہ اس نے لکھا صراط مستقیم، ایک رکعت میں رسول اللہ کا خیال آیا، استغفر اللہ العظیم، تو اس کے بدلے میں جب تک 4 رکعت کفارہ نہیں پڑھیں گے آپ کی تعلیم قبول ہی نہیں ہوگی. لو ایسے کوئی خبیث النسل اور پلید العقل لوگ ہیں جن کو حیا ہی نہیں، اور ہمیں کہتے ہیں اس کے پیچھے، اس کے، میں نے کہا بھائی ہر ایک کے پیچھے پڑھ لینا پر گستاخ مصطفیٰ کے پیچھے نہ پڑھ. حیرت ہے لوگوں کے اوپر اعتراض، اور خود کہتے ہیں اللہ تعالیٰ قیامت والے دن جنت میں بھیجے گا اور لوگوں کو منی گاڈ بنا دے گا. بتاؤ یہ کفر نہیں تو کائنات میں اس سے غلیظ کفر ہے کیا؟ لوگ کہتے ہیں جی وہ فلاں بندہ ہے جہلم نے، وہ توحید کھلاتا ہے، خاص توحید کھلاتا ہے، اس سے بڑا بھی کائنات میں کافر ہے جو کہے اللہ خدا بنائے گا، چھوٹے چھوٹے منی گاڈ بنائے گا، کیونکہ خدا کی صفت ہے، وہ جو چاہتا ہو کرتا ہے، اور قیامت والے دن جنت میں جائے گا، جو چاہے گا ملے گا. تو لہذا بڑا تو نہیں چھوٹا خدا ہو گیا. لو انا للہ و انا الیہ راجعون، کعبہ کے رب کی قسم ہے یہ خیال بھی کفر ہے، کہنا تو دور کی بات. تمہیں پتہ ہی نہیں دین ہوتا کیا ہے، تمہیں پتہ ہی نہیں اسلام ہوتا کیا ہے. ہم کہتے ہیں رب نہ چاہے تو کوئی کچھ نہیں کر سکتا، یہ ہے توحید. اور رب چاہے اور جتنا چاہے اتنا بندہ کر سکتا ہے، چاہے وہ نبی ہو، چاہے وہ ولی ہو یا کوئی اور ہو. وہ گائے کی قسم ہے، فلاں نے لکھا، یہی تو تقلید ہے کہ فلاں نے لکھا. تو یہ تو نہیں کہہ رہے کہ رسول اللہ نے فرمایا، تو وہ فلاں نے لکھا، تو وہ فلاں کون ہے؟ کہا جی ہمارا ابن تیمیہ ہے. میں کہا امام اعظم ابو حنیفہ بڑا تو نہیں نا، ہمارا فلانا ہے. میں نے کہا یہ تمہارا امام ہو سکتا ہے، تو بتاؤ وہ امام کیوں نہیں ہو سکتا جسے مصطفیٰ کریم کی دعا حاصل ہو، جس نے امام جعفر صادق سے پڑھا ہو، جس نے سیکھا ہو تو صحابہ سے سیکھا ہو، اور جس نے زیارتیں کی ہو تو صحابہ کی زیارت کی ہو. مصطفیٰ کو دیکھنے والے کو دیکھنا کوئی عام بات ہے؟ حضور نے فرمایا خیر القرون قرنی ثم الذین یلونہم ثم الذین یلونہم، اور میرا زمانہ سب سے بہتر ہے. تو اس کے بعد حضور خاموش نہیں ہوگے، بس ان تقریر نہیں کرنی، نہیں فرمایا میرا بہتر ہے، اس کے بعد والا بھی بہتر ہے، اس کے بعد والا امام اعظم ابو حنیفہ والا بھی بہتر ہے. جس کے زمانے کو حضور بہتر کہے ہم اس امام اعظم کو امام مانتے ہیں. الحمدللہ. تو میں عرض کر رہا تھا یہ 4 مصلے لگے ہوتے تھے. یہ مصلے سے مراد یہ نہیں کہ مخالفتیں تھی، مخالفت تو ہوتے ہیں جو کہتے ہیں جی بالکل جی اب ہم نے وہ ختم کر دیے جی، وہ ٹھیے تھے ان کے. میں نے کہا وہ ٹھیے میں رہ کے دین سکھاتے تھے، لڑتے نہیں تھے، کیونکہ عقیدہ ایک تھا. کسی ایک کا بھی عقیدہ نہیں تھا کہ نعوذ باللہ یا رسول اللہ کہنا شرک ہے. یہ تو آج کے بندے کا ذکر ہے، بے علم اور جاہل اور بے وقوف اور نہ ہنجار قسم کے بندے کا، نہ قرآن کا علم نہ حدیث کا، یا علی مدد شرک ہے. امام اعظم کا عقیدہ، امام مالک، امام شافعی، امام احمد بن حنبل چاروں کا ایک تھا. فقہی مسائل یہ فروعی مسائل ہیں، ان میں نہ کوئی کافر ہوتا ہے نہ گمراہ ہوتا ہے. یہ چھوٹے موٹے اختلافات ہیں اور اس میں سے کوئی گمراہی والی بات نہیں. عقیدہ ان کا ہے، کسی کا عقیدہ یہ نہیں تھا کہ نماز میں رسول کا خیال آئے نماز ٹوٹ جاتی ہے. میں تو حیران ہوں اس امام صاحب پہ کہ جو نماز پڑھانے سے پہلے تبلیغ کرتا ہے اور کہتا ہے نماز میں رسول اللہ کا خیال آ جائے نماز ٹوٹ جائے گی. لکھا ہے اسماعیل دہلوی نے، جسے شہید کہتے ہیں، وہ ذبیح ہے، وہ ذبیح لیلہ نجد ہے، کیا عادت نے لکھا، وہ شہید نہیں، سر سید احمد کا شاگرد، جس نے لکھا ہے اپنی کتاب میں کہ نماز میں رسول کا خیال نعوذ باللہ گدھے کے خیال سے بھی برا ہے. صراط مستقیم کتاب کا نام ہے، میرے پاس مکتبے میں پڑھی ہے، صفحہ نمبر 118 ہے. پھر بھی ہم سے